अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप लोग ठीक हैं, खैरियत से हैं। अल्लाह पाक आप लोगों को अपने हिफ्ज़ व मान में रखे। दुआएँ हमारी हमेशा आपके साथ हैं। खुश रहें, आबाद रहें। अल्लाह ताला की ज़ात आपको इसी तरह हँसता मुस्कुराता रखे और मेरे सोने पाकिस्तान को ना अंदरूनी ना बैरूनी दुश्मनों की नज़र लगे। पाकिस्तान सलामत रहे, ता क़यामत रहे, ये हमारी दुआ भी है और हर पाकिस्तानी की विश भी है और ख़्वाहिश भी है। जो अंदरूनी और बैरूनी मुल्क दोस्त है ना, अंदरूनी और बैरूनी मुल्क में, खुदा की ज़ात उनको हिदायत भी दे। दुनिया कहाँ से कहाँ पहुंच गई है। आपने अपने इंसानों की तरक्की के बारे में सोचना है, इंसानों के रोजगार के बारे में सोचना है, अपने मुल्क को आगे ले जाने के बारे में सोचना है। लेकिन बदकिस्मती से एक बदबख्त किस्म का जो हमारा हमसाया है, वो जो सोचता है वो आप लोग देखते रहते हैं। तो आपसे गुजारिश है कि चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, ज्यादा से ज्यादा जो भी लोग हैं इसको ग्रुप में जरूर सेंड करें और अपनी राय का इजहार करना भी इस पर ना भूलें। आज के वीलॉग की तरफ चलते हैं। मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ साहब वज़ीर आज़म जो हैं, उनकी ज़ेर सदारत कौमी सलामती कमेटी का अहम तरीन इजलास हुआ है। आर्मी चीफ डीजी आईएसआई ने इसमें शिरकत की है और अलामिया जारी कर दिया गया और भारत को टकावा और सख्त किस्म का जवाब दे दिया गया। अलामिया में कहा गया है कि स्याहों की जान के ज़िया पर तफ्तीश का इजहार किया। इस पर कोई मतलब कि उन्होंने कुछ सियासत नहीं खेली, बल्कि ये कहा है कि जो जानें वहां पर ज़ाया हुई हैं, ये मतलब कि किसी भी तरह से देखें, इंसान किसी भी मजहब से उसका ताल्लुक हो, वो सबसे पहले इंसान है। और वो जब कोई जिसे कहते हैं ना कि आप इनोसेंट हैं, जिनमें उनका कोई कसूर नहीं है और उनके साथ कोई ऐसा किया जाए, इस पे हमेशा ही मेरे ख्याल में तफ्तीश का इजहार किया जाता है। कमेटी ने 23 अप्रैल 2025 को भारत की जानब से किए गए ऐलानात का जायजा लिया, उन्हें यकतरफा गैर मुनसफाना सियासी मुकासद पर मुबनी और इंतहाई गैर जिम्मेदाराना और कानूनी जवाब से आरी करार दिया गया। कौमी सलामती कमेटी ने, ये मेरे ख्याल में बात ठीक भी है, मैं इसमें तो कोई शक भी नहीं है। खैर, कौमी सलामती कमेटी की मुशाहदात कुछ हैं, वो आपको बताते हैं। कश्मीर एक हल तलब तनाज़ा है जिसे अक़वाम मुत्तहिदा की कई करारदादों के जरिए तस्लीम किया गया। पाकिस्तान कश्मीरी अवाम के हक में खुद इरादियत की हमायत जारी रखेगा। देखें, कश्मीर जो है ना, वो जिसको जो अटूट अनंग हमारे बचपन में कहा जाता था, मैं अब भी समझता हूँ, अब भी हम पाकिस्तानी समझते हैं कि कश्मीर जो है ना, वो चाहे उधर के हैं या इधर के हैं, वो पाकिस्तानियों के दिल के बड़े करीब है और उनके हक में पाकिस्तान जिस भी वर्ल्ड के फोरम पर या पाकिस्तान की हद तक जो है वो अपनी आवाज जारी रखेगा और उनके हक में हमायत भी जारी रखेगा। भारत की रियासती जबर रियासत की हैसियत की मनसूई सियासी व आबादियाती हेरा फेरी मुसलसल कश्मीरी अवाम की मज़ाहमत को जन्म दे रही है, जिससे तशद्दुद के दायरे बनते हैं। अब हल्के फुल्के अंदाज में शायर यहाँ पर यह भी कह रहा है, क्योंकि वहां पे कुछ एक जमात है जिसने कल कहा है कि ये हमने किया, और वो जमात तब बनी थी जब ये कश्मीर की रियासत की जो है हैसियत खत्म की गई थी। तो वो कह रहे हैं कि ये हमारा काम है और हम इस वजह से कर रहे हैं क्योंकि कश्मीर पे जो है भारत जो है उसका नाजायज कब्जा है। तो वो भी तशद्दुद के दायरे में आती हैं जब आप ऐसी चीजें करते हैं। भारत में अकलीतों बिलखसूस मुसलमानों के खिलाफ रियासती जबर में शिद्दत आई है। वक्फ बिल की जबरी मंजूरी की कोशिश मुसलमानों को मजीद दीवार से लगाने की एक ताज़ा मिसाल है। अब ये वक्फ बिल जो है, इसमें जो मुसलमानों की आज़ादी है उस पे काफ़ी ज़्यादा ज़ाहिर है वो कदफन लगाने की कोशिश की जा रही है। फिर वो जो वक्फ जो जैसे अमलाक होती हैं, जो मुसलमान या जो पाकिस्तान बनने से पहले की जो अमलाक थी जो मुसलमानों की थी, उसमें उस पे भी कब्जा करने का मोदी की हुकूमत का बड़ा ठीक ठाक किस्म का प्रोग्राम है। होता क्या है कि ये गवर्नमेंट जो होती है ना, इंसान चला रहे होते हैं, सियासतदान चला रहे होते हैं, और ये सियासतदान जो होते हैं ना, इनकी नजर में इनको पता होता है कौन सी जगह कहाँ पे पड़ी हुई है और उसकी क्या कीमत है इस वक्त। अब दिल्ली शहर के अंदर, बम्बे शहर के अंदर, आगरा शहर के अंदर या किसी और शहर के अंदर जो मुसलमानों की उस वक्त की जायदादें हैं, चाहे वो उनकी वो प्राइवेट होगी। अब देखें ना, कायदे आजम की जो रेजिडेंस थी बम्बे में, उसकी कीमत देखें जरा, वो देखें ना, वो पाकिस्तान की मलकियत है। अब वो वक्फ के, मुझे नहीं पता कि वो किसके अंडर है, लेकिन उस पर अगर उनकी नजर पड़ गई तो वो कोई ना कोई कानून बना लेंगे और कानून बनाकर कब्जा करने की कोशिश करेंगे। तो ये जो किया जा रहा है ना, ये भी किसी की तरह इस काबिल मुजम्मत है। आप मुसलमानों को, जो वहां की आबादी का 20% हिस्सा है, उसको कैसे दीवार से लगा सकते हैं। भारत को चाहिए कि ऐसे अफसोसनाक वाकयात को अपने सियासी फायदे के लिए इस्तेमाल करने से बाज रहे और अपनी सिक्योरिटी की नाकामी की मुकम्मल जिम्मेदारी कबूल करे। पाकिस्तान हर किस्म की दहशतगर्दी की वाजिया मजम्मत करता है। दहशतगर्दी के खिलाफ फ्रंट लाइन रियासत होने के नाते पाकिस्तान ने भारतीय जान व माली कुर्बानियां दी हैं। मशरकी सरहद पर भारत की इश्ताल अंगेजी का मकसद पाकिस्तान की इंसदाद दहशतगर्दी की कोशिशों को सबूतार करना है। बगैर किसी काबिल एतबार तहकीक या सबूत के पहलगाम हमले को पाकिस्तान से जोड़ना गैर मंतकी और इंतहाई बेहुदा कोशिश की गई है। भारत का पुराना बयानिया जो खुद को मजलूम जाहिर करता है, ना तो इसकी
پاکستان میں دہشت گردی میں ملوث ہونے کی حقیقت کو چھپایا جا سکتا ہے اور نہ ہی ریاستی جبر سے اس کی توجہ کو ہٹایا جا سکتا ہے، کیونکہ یہ لاجک اتنا دیکھیں اب جس طرح 3 گھنٹے 3 منٹ یا بلکہ آدھا گھنٹہ پہلے ہی یہ واقعہ ہونے سے اس کا الزام پاکستان پر لگا دیا گیا، تو کیا پاکستان جو ہے پاکستان کے پاس ثوابت ہیں، پاکستان کے پاس اس بات کی گواہیاں ہیں، پاکستان نے ایسے لوگ پکڑے ہوئے ہیں جس میں کلبوش یادو جیسے لوگوں کا اعتراف جرم قبول ہے، کیا ہم نے اس کے بعد ہندوستان سے یہ اپنے تعلق ختم کر لیے یا پھر ہم نے اس قسم کی کوئی رنگ بازی کی؟ ہم نے ان کو جا کے ہر فورم پہ کہا کہ یہ کر رہے ہیں آپ نہ کریں، لیکن ہندوستان خود ہی ایک سستی فلم کے ڈائریکٹر سے ایسی سٹوری کروا کر لکھوا کر ایسی رنگ بازی کرنے کے بعد خود ہی کہتا ہے جی ہم آپ سے بولتے نہیں ہیں۔ پاکستان کے پاس بھارت کی ریاستی سرپرستی میں ہونے والی دہشت گردی کے ناقابل تردید جو شواہد میں موجود ہیں، جن میں بھارتی بحریہ کے حاضر سروس افسر کمانڈر کلبھوشن یادیو کا اعتراف جرم شامل ہے، جو بھارت کے کردار کا زندہ ثبوت ہے۔ کمیٹی نے 23 اپریل 2025 کے بھارتی بیان میں موجود دورے درپردہ جو دھمکی کی مذمت کی، عالمی برادری کو بھارت کے بیرونی ممالک میں قتل جیسے اقدامات جن کا حالیہ انکشاف پاکستان و دیگر ممالک ناقابل تردید شواہد کے ساتھ کیا، اس کا بھی نوٹس لینا چاہیے۔ پاکستان ان تمام افراد کو کیفر کردار تک پہنچائے گا جو ان کارروائیوں کے منصوبہ سازوں یا مجرم ہوں گے۔ پاکستان کی خود مختاری، عوام کی سلامتی درپیش کسی بھی خطرے کا بھرپور جواب جو ہے وہ دیا جائے گا۔ بھارت کو چاہیے کہ وہ الزام تراشی اور من گھڑت واقعات کی آڑ میں سیاسی مقاصد کے حصول سے باز رہے۔ ایسی حرکات علاقائی امن و استحکام میں رکاوٹ ڈالتی ہیں۔ بھارتی ریاست میڈیا کی جنگجو یا نہ رپورٹنگ اور کشیدگی پھیلانے والے بیان کے مذمت کی جائے اور اس پر سنجیدہ غور و فکر کی ضرورت پر زور دیا گیا۔ کمیٹی کے فیصلے درج ذیل ہیں۔ پاکستان نے بھارت کی طرف سے سندھ مات تحصیل کو معطل کرنے کا اعلان کو سختی سے مسترد کیا۔ یہ عالمی معاہدہ عالمی سطح پر تسلیم شدہ ہے، اس میں یک طرفہ معطلی کی کوئی گنجائش موجود ہی نہیں ہے۔ پانی پاکستان کے لیے ایک قومی مفاد ہے، اس کے بہاؤ کو روکنے کی کسی بھی کوشش کو پاکستان حملہ تصور کرے گا اور جس کا بھرپور جواب دیا جائے گا۔ بھارت کے غیر ذمہ دارانہ رویے کو مد نظر رکھتے ہوئے پاکستان تمام دو طرفہ معاہدوں کو بشمول شملہ معاہدہ معطل کرنے کا حق محفوظ رکھتا ہے۔ واگا بارڈر کو فوری طور پر بند کیا جا رہا ہے، اس راستے سے تمام آمد و رفت معطل رہے گی۔ جو افراد اس راستے سے داخل ہوئے ہیں وہ 30 اپریل 2025 تک واپس جا سکتے ہیں۔ بھارت کے ساتھ سارک ویزا اسکیم کے تحت جاری تمام ویزے ماسوائے سکھ یاتریوں کے فوری طور پر منسوخ۔ بھارتی شہریوں کو 48 گھنٹے میں ملک چھوڑنے کی ہدایت کی گئی ہے۔ بھارت کے دفاعی، بحری اور فضائی مشیروں کو ناپسندیدہ افراد پرسن نون گرانٹا قرار دے کر پاکستان چھوڑنے کا حکم دیا ہے۔ بھارتی ہائی کمیشن کے سٹاف کی تعداد صرف 30 تک کر دی گئی ہے۔ پاکستان فضائی حدود بھارتی طیاروں یا بھارتی ملکیت کی ایئر لائن کے لیے فوری طور پر بند کی جا رہی ہے۔ بھارتی طیاروں اور بھارتی ملکیت ایئر لائن، اب میرے خیال میں اس میں اگر ایمریٹس یا قطر جو ہیں وہ جا سکتے ہیں جو مجھے یہاں سے لگ رہا ہے، لیکن جو بھارت کی ملکیت کے ہیں، جو بھارتی ایئر لائنز ہیں، ان کے لیے یہ بند کر دی گئی ہے۔ بھارت کے تمام تجارتی سرگرمیاں براہ راست یا کسی تیسرے ملک کے ذریعے فوری طور پر معطل کی جا رہی ہیں۔ قومی سلامتی کمیٹی نے اس عزم کا اعادہ کیا ہے کہ پاکستان اور اس کی جو مسلح افواج ہیں ہر قسم کی مہم جنگ کا مقابلہ کرنے کی مکمل صلاحیت اور تیاری رکھتے ہیں، جیسا کہ فروری 2019 میں بھارت کی جارحیت کا مؤثر جواب دے کر واضح کیا گیا۔ اختتام پر بھارت کی حالیہ اقدامات نے دو قومی نظریے اور قائد اعظم محمد علی جناح کے خدشات کو درست ثابت کیا۔ جو 1940 کی قرارداد پاکستان میں بیان کیے گئے آج بھی پوری قوم اس بات کی عکاسی کر رہی ہے۔ پاکستانی ایک پرامن قوم ہے، لیکن اپنے خود مختارانہ حقوق، سلامتی، وقار اور بنیادی حقوق پر کوئی سمجھوتا نہیں کرنے دے گی اور نہ کرے گی۔ دیکھیں ہوتا کیا ہے، یہ کرنا اس لیے بھی ضروری ہے، اور میں بتاؤں ایک بات آپ کو، یہ انڈیا جان بوجھ کے پنگا لیتا ہے جب بھی اس کو اپنے ملک میں کوئی ایسی چیزیں کرنی ہوتی ہیں یا ہونی ہوتی ہے تو اس قسم کا پنگا کرتا ہے۔ اس کے علاوہ اور کچھ بھی نہیں ہوتا، آپ کو بھی پتا ہے اور مجھے بھی پتا ہے۔ یہ 5 10 15 20 دن کی مشق ہے، پھر وہی ابھی دیکھیں نا یہ کتنا شرمندہ ہوا تھا جب پوری دنیا پاکستان میں آئی ہے۔ سیکورٹی کے حوالے سے کوئی پرابلم نہیں ہے، لیکن اس کی چیمپئن ٹرافی پہ ٹیم پاکستان نہیں آئی ہے، تو اس سے آپ اندازہ لگا لیں کہ ان کا مقصد کچھ اور ہے، پیچھے کچھ اور ہے، چوری ڈاکہ پانی، لیکن ایڈا مطلب جڑا ہے نا وہ اپنا پاکستان جڑا ہے نا وہ ٹھیلا نہیں کرتا چھڑ دے گا۔ خیر، ایک طرف پوری قوم فوج کے ساتھ کھڑی ہے، دوسری طرف پی ٹی آئی بھارت کے ساتھ کھڑی ہے، صنم جوید تانا زانی کر رہی ہے، فوج کو کہہ رہی ہے کہ بارڈر پر جاؤ، ویگو بھیجو، یہ کرو وہ کرو۔ بندہ پوچھے وہاں فوج ہی جائے گی، اب آپ جیسے کردار تو وہاں پہ جا نہیں سکتے۔ اب دیکھیں نا کہ آپ فوج کو ابھی بھی تانے دے رہی ہیں، اس وقت تو کم از کم خدا کے واسطے اپنی قوم کے ساتھ ساتھ جس طرح پوری قوم اپنی فوج کے ساتھ کھڑی ہے آپ بھی کھڑی ہو جائیں، لیکن آپ پھر بھی کہہ رہی ہیں کہ ویگو ڈالے شہر بڑے گھوم لینے، ہن بارڈر تے بھیج دیو۔ بارڈر تے ویگو ڈالے جان گے،
ਬਾਰਡਰ ਤੇ ਟੈਂਕ ਜਾਣਗੇ, ਬਾਰਡਰ ਤੇ ਬਹਾਦਰ ਲੋग ਜਾਣਗੇ, ਬਾਰਡਰ ਤੇ ਉਹ ਜਾਣਗੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣੀ ਜਾਨ ਦੀ परवाह नहीं है और शहादत। अब वहां पर बीबी आप जैसे लोगों का काम तो है कोई नहीं है कि वहां पे आप जैसे क्या करेंगे जाके। दूसरी तरफ मईद पीरज़ादा जैसे किरदार जो अपने बाप के नहीं हुए वो मुल्क को क्यों होंगे, वो भारतीयों को कह रहे हैं कि हमला कर दो पाकिस्तानी फौज। ये इन्होंने एक ट्वीट का एक ट्वीट थी जिसमें एक बीबी है जिन्होंने कहा था कि जनाब जो पाकिस्तानी लोग हैं अपनी फौज के साथ खड़े हैं, तो बीबी ने कहा था नहीं नहीं, और बीबी को जवाब है कि बीबी आपकी इंफॉर्मेशन ठीक नहीं है, अपने मुल्क के जो ये लोग हैं पाकिस्तान के वो फौज के साथ नहीं खड़े हैं, वो अब जिसके साथ खड़े हैं मैं उसका नाम नहीं लेना चाहता। तो देखें ये ऐसे घनौने किरदार हैं, ऐसे घनौने किरदार जो हैं वो आपको हर जगह पे मिलेंगे जो ऐसे मौके पर। लेकिन ये फॉलोअर है ना इमरान खान के, याद है इमरान खान तब नहीं बैठा था फौज के अपने लोगों के साथ जब हिंदुस्तान ने लास्ट टाइम पाकिस्तान पर हमला किया था, तब भी उसने कहा था मैं नहीं बैठूंगा, और उसके फिर बाप ने मीटिंग अटेंड जो है वो होस्ट की थी, या मीटिंग में आया था बाजवा साहब, याद है ना वो जब हमने त्यारा मार कर आया था। तो ऐसे लोगों का चलता रहता है। बट आपसे गुजारिश है कि अल्लाह पाक आपको सलामत रखे, खुश रखे। चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, और पाकिस्तान की तरफ से जो जवाब दिया गया इसके बारे में अपनी राय का इजहार जरूर करें। इजाजत दें, इंशाल्लाह अगले वीडियो में फिर मुलाकात होगी। खुदा